बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह का शुक्र है कि मैं ठीक हूँ और अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है कि आप भी ठीक होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आपको खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ और अपने रहमतों के साए। ये मैं आपको आज बड़ी खूबसूरत चीज़ दिखा रही हूँ। ये देखें जी, ये पौधा है, ये आप देख लीजिए, बिल्कुल करीब से होके आप देख लेंगे। ये रेड है, ठीक है, ये वाला, ये ऊपर वाला रेड पिंक है और ये नीचे देखिए ग्रीन है। एक ही पौधा है, ये देख लें, बारीकी से देख लें, एक पौधा है। अब जो नीचे वाले पत्ते हैं ये ग्रीन होंगे। अब ये जो ऊपर वाले पत्ते आ रहे हैं ये क्या हैं? ये इस तरह वाइट और येलो होंगे, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पौधा है। तो ये पौधा जो था ना, ये मेरा बाहर था, ठीक है। ऐसे समझ रहे कि इसके ऊपर धूप भी पड़ती थी और साया भी होता था। अब मैंने इसको वहाँ से उठा लिया। उठाने के बाद मैंने इसको इससे रख लिया अपने पोर्च के नीचे, क्योंकि मैं कह रही थी कि अभी इसके ऊपर कोहरा ना पड़े ना। ये देखें, ये कितना खूबसूरत है। तो ऐसी चीज़ को आपको पता है ना कि जब इसको इंडोर रखें, ये चीज़ जब इंडोर पड़ी हो तो आप देखें कि फिर खूबसूरती देखें इसकी। ये देखो, ये बारीकी से देख लें, ये ग्रीन पत्ते, ये कौन से हो गए? ये वाले, ये पिंक पत्ते। इससे पहले मैं इसके 2-3 किस्म के पौधे दिखा चुकी हूँ। पत्ते सेम ऐसे ही होंगे मगर वो पौधे ये नहीं हैं। वो देखें ना, वो दूसरे जो जामुनी कलर में थे और उस तरह के थे। ये ग्रीन और ये कौन सा है? पिंक, ठीक है, वाइट पिंक मिक्स है। तो ऐसा जो पौधा है, इसको ये है कि इन पौधों में, आपको मैं पीछे भी बताती आई हूँ कि इन पौधों में गोबर ज़्यादा नहीं पड़ता, ठीक है, क्योंकि ये इम्पोर्टेड पौधे हैं। ऐसे पौधों में गोबर ज़्यादा पड़ेगा तो इनको दीमक लग जाएगी। इसमें इंतहाई कम गोबर में देती हूँ, मतलब ना होने के बराबर। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि किसी की आरी में, मतलब पहले पौधे लगे हुए थे, वहाँ पता था कि 2-3 साल पुराना गोबर मिट्टी आपस में मिक्स थे, तो मैंने उस वहाँ से निकाल के तो इसको पौधे को मैंने लगवाया था। तो उसके बाद इसको वही अपना लिक्विड वाला फर्टिलाइज़र दे रही हूँ और वो इसको स्प्रे करवा रही हूँ। तो इसका माशाल्लाह ये रिज़ल्ट आपके सामने है, ठीक है। अगर आप लोगों के घर में है या मतलब इस तरह का है तो आप भी उसको इसी तरह मिक्स मिट्टी में, अगर आप मसलन नर्सरी से कहीं से आप ला रहे हैं तो उसकी आपकी क्यारियाँ तो हर घर में होती हैं ना, वहाँ से आप उसको मिट्टी को निकालें और उसमें लगा लें, ठीक हो गया। ताकि वो इसको ना बहुत ज़्यादा गोबर मिट्टी मिलेगी और दरमियानी इसके हिसाब से ये चलता है। और ये देखिए, ये कितनी खूबसूरत चीज़ है, ठीक हो गया। तो ये आप लोग इंडोर रखें, जहाँ मर्ज़ी रखें, आउटडोर रखें, इंडोर रखें, मगर तेज़ धूप और ज़्यादा सर्दी में इसका कलर ख़राब हो जाता है, ठीक है। जैसे कि हम कोई कपड़ा होता है ना, तो जब हम उसको तेज़ धूप में डालेंगे तो उसकी कलर ख़राब हो जाता है ना। इसी तरह इनके भी होते हैं, पौधों का भी सेम ऐसे होते हैं। जो अच्छे पौधे होते हैं ना, इम्पोर्टेड पौधे, उनका भी सेम ऐसे होता है कि उनका कलर ख़राब हो जाता है। तो इसको आप लोग अभी अगर आपका कहीं बाहर पड़ा हुआ है तो इसको उठा के आप ऐसी जगह रखें जहाँ डायरेक्ट इसके ऊपर ठंड भी ना पड़े और सर्दी, वो सॉरी क्या कोहरा भी ना पड़े। तो गर्मियों में भी इसको मार्च तक ये बेशक पड़ा रहे धूप में, मार्च के बाद आप इसको उठा के ऐसी जगह रखें जहाँ बहुत तेज़ धूप ना पड़े, हल्की हल्की धूप भी पड़े और उसमें साया भी हो। ये चीज़ मैंने कहा मैं आज आपको बताऊं, ये बहुत खूबसूरत चीज़ थी, तो मैंने कहा मैं ज़रूर आपके साथ इसको शेयर करूंगी, आपको बताऊंगी। तो ये देखें जी, इसका यही है कि गर्मियों में ये ज़्यादा पानी लेता है, सर्दियों में ये कम पानी लेता है। आपको पता है कि सर्दियों में तो वैसे भी पौधे कम पानी लेते हैं ना, ठीक है, सर्दियों में कम पानी। और ये वाले जो पौधे होते हैं ये तो सर्दियों में इंतहा कम पानी, जैसे कि कैक्टस जो है उसको तो सर्दियों में आप बिल्कुल पानी बंद कर दें, क्योंकि उसको अगर पानी आपने दे दिया वो है ही ठंड में मर जाता है। अक्सर लोगों को मारे जाते हैं और उसको पानी नहीं देना। इसी तरह इन पौधों को जब देखें कि अब ये बहुत ज़्यादा खुश्क हो गए ना, तो फिर आप इसको पानी दें, वरना पानी देने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। देखिए कि अब पौधा मर जा रहा है या ख़राब हो रहा है तो फिर दें। तो इसके बारे में मैंने कहा ये मैं ज़रूर आपसे शेयर करूँगी, आपको बताऊँगी। ऐसे पौधे अपने इंडोर रखें, यही गमला उठा के आप इंडोर रख लें। बाद में जब आप मैंने आपको बताया था कि मार्च और बरसात में इनको बाहर निकाल लिया करें, तो मार्च और बरसात में इसी तरह इनको बाहर निकाल के रख लें तो ये बड़े खूबसूरत लगते हैं, ठीक हो गया। इसके बारे में ये मैंने आपको बताना था, तो मैंने कहा ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। दूसरी चीज़ ये है कि आजकल जो बच्चों के पेपर हो रहे हैं, कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं, कुछ मेडिकल कर रहे हैं, जिस भी क्लास में हैं, जैसे भी है ना, क्योंकि आपको पता है कि बेसिकली बच्चों को वो खुराक और वो विटामिन और वो चीज़ें नहीं दी जा रही जो हमारी आजकल की खुराक में तो है ही नहीं। काफ़ी पीछे भी मैं आपको इसी चीज़ का जिक्र करती आई हूँ।
تو ان بچوں کے لیے اور ان عورتوں کے لیے جو اپنے بچوں کو فیڈ کروا رہی ہیں، جن میں دودھ کی کمی ہوتی ہے، دودھ نہیں ہوتا، تو وہ پھر بازار سے دودھ خریدتے ہیں، اور وہ دودھ جو ہوتا ہے وہ ہمارے بچوں کے شروع سے ہی بیچاروں کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں، نہ ان کے معدہ صحیح سیٹ رہتا ہے، نہ ان کا پیٹ سیٹ رہتا ہے، تو وہ پھر بچے آگے بڑے ہوں گے چڑچڑے بچے ہوتے ہیں، نہ ان کا پڑھائی میں دل لگتا ہے، کسی کام میں بھی نا بچے اتنے چڑچڑے ہوتے ہیں، ہر وقت رونا، نہ کوئی بات سننے۔ اس کی مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ بچے کو ماں کا دودھ نہیں ملتا، ٹھیک ہے؟ تو ماں کو بھی تب دودھ ملے گا جب وہ بیچاری اپنی مطلب اس کو مکمل خوراک دی جائے گی، مکمل ڈائٹ دی جائے گی، تو تب اس کو دودھ وہ بچے کو آگے فیڈ کروائے گی نا۔ ان بچوں کے لیے اور ان عورتوں کے لیے میں آج آپ کو ایک بہت زبردست چیز بتا رہی ہوں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ لوگ لیں 3 کلو دودھ اپنے کون سا لینا ہے؟ فریش ملک، ٹھیک ہے، جس کو تازہ دودھ کہتے ہیں، وہ لیں۔ اور اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آدھا کلو ناریل کو اپنے کرش کر کے، بے شک آج کل پیسا ہوا بازار سے بھی ملتا ہے، نہیں ہے تو اب گھر میں آ کے اس کو کرش کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس میں 1 پاؤ بادام، آدھا کلو ناریل، 1 پاؤ بادام، 3 کلو دودھ میں اس کو آپ چولہے کے اوپر چڑھا لیں۔ جب اس کا ایک باؤل ہو جائے نا، ایک دفعہ وہ ہو جائے، پھر اس کے اوپر سے آپ نے جو ملائی وغیرہ ہے وہ اتارنی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ آدھا کلو ناریل اور 1 پاؤ جو بادام ہے وہ آپ نے اس دودھ کے بیچ میں ڈال دینا ہے۔ ڈالنے کے بعد اس کو ہلکی آنچ پہ پکاتے پکائیں، اور اس کو چمچہ اس کے برابر اس کے بیچ میں ہلاتے رہیں تاکہ نیچے نہ لگے اور وہ گلٹھڑیاں سی نہ بن جائیں۔ وہ اتنا کرے کہ دیکھیں کہ اب یہ دودھ اندر سے خشک ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ دودھ مکمل خشک ہو گیا ہے تو آپ اس کو کسی ایسی برتن وغیرہ میں ڈال کے تو فریج میں رکھ لیں، اور روز صبح نا ایک ہوتی ہے بالکل چھوٹی پلیٹ جو چائے کے ساتھ بھی نا، آج کل ہماری چائے کے ساتھ جو چھوٹی پلیٹیں ہیں نا جس کے رکھ کے اوپر چائے دیتے ہیں، اتنی ہاف پلیٹ جو ہے نا، آدھی پلیٹ، اس کی آدھی پلیٹ آپ اگر آپ کے بچے ہیں تو روز صبح ناشتے میں ان کو وہ کھلائیں۔ آپ وہ خود جو لیڈیز ہیں جو بچوں کو فیڈ کروا رہی ہیں وہ بھی خود کھا لیں۔ انشاءاللہ اس میں یہ ہوگا کہ جو بچے ہیں ان کا ذہن بھی بہت تیز ہوگا، ان کا معدہ بھی زبردست ہوگا، اور بچہ جو ہوتا ہے نا ماشاءاللہ اس کا ذہن اتنا تیز ہوگا کہ وہ اس کی جو دماغ کی کمی ہوتی ہے، کمزوریاں ہوتی ہیں، جو مطلب پڑھنے کو دل نہیں کرتا، کیونکہ مین چیز آپ کو پتہ ہے نا دماغ سے بھی تو سارا کچھ ہوتا ہے نا۔ جب بچے کے دماغی کمزوری ہوگی تو وہ پڑھے گا کیسے؟ تو انشاءاللہ ان کے ساتھ آپ کو جو ماں ہوگی وہ اپنے بچے کو فیڈ کروائے گی، بچہ شروع سے ہی ماشاءاللہ بہت صحت مند تندرست ہوگا، اور جو بڑے بچے پڑھنے والے بچے ہوں گے انشاءاللہ ان کو سر میں درد بھی نہیں ہوگا، اور ان کا جب دماغ بالکل صحیح کام کرے گا تو ماشاءاللہ وہ پڑھیں گے بھی، اور انشاءاللہ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد کرنا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ میں نے کہا یہ چیز میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ دوبارہ اس کو ریپیٹ کر لیتی ہوں۔ 3 کلو دودھ، اس میں آدھا کلو ناریل جس کو کھوپا کہتے ہیں، اور اس میں 1 پاؤ بادام، ٹھیک ہے۔ ان کو موٹا موٹا کرش کریں، دودھ کا جب ایک ابال آ جائے اس میں ڈال لیں، اور اس کو پکاتے رہیں، اتنا پکائیں کہ وہ دودھ بیچ میں خشک ہو جائے۔ اس کو کسی ایسے برتن میں ڈال کے فریج میں رکھ لیں، یہ آپ 1 ہفتے کے لیے بنا لیں، 1 ہفتہ یہ آپ آرام سے کر لیں، مگر اندر سے دودھ مکمل خشک ہونا چاہیے، اتنا خشک ہونا چاہیے کہ وہ ناریل کا گھی جو ہے نا، جیسے حلوہ نہیں بنتے تو گھی ہوتا ہے، اتنا خشک ہونا چاہیے۔ تو یہ صبح اٹھ کے روز آپ میں ہاف پلیٹ کھا لیے کریں، چھوٹی والی، تو انشاءاللہ آپ بچے کو زبردست فیڈ کروائیں گی۔ اور جو لوگ پڑھنے والے بچے ہیں ماشاءاللہ ان کا ذہن، ان کا سر میں درد بھی ختم ہو جائے گا، چڑچڑا پن بھی ختم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ وہ جو چیز پڑھیں گے، مطلب جو سبق وہ یاد کریں گے انشاءاللہ بہت اچھی طرح سے انہیں یاد ہوگا۔ یہ بہت زبردست آپ کو میں ایک چیز بتا رہی ہوں، جو شاید کہ کسی نے بھی نہ آپ کو بتانی ہے اس طرح کی اور نہ کچھ، تو اس میں نہ کوئی آپ کا اتنا خرچہ ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ چیز تھی، تھینک یو۔ جو کل میں نے ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ لگائی تھی دنیا کی، ماشاءاللہ بہت لوگوں نے دیکھی ہے، جزاک اللہ۔ انشاءاللہ ایسی چیزیں میں آپ کے لیے بہت زبردست لاؤں گی، اور میں وہی چیز آپ کو دکھاؤں گی، اگر پارٹ 1 دکھاؤں گی تو اسی کا پارٹ 2 بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، ٹھیک ہے۔ تو روز کی طرح یہی کہتی ہوں کہ بس جب ہم لوگ اللہ کو یاد کریں گے، اس کے بنائے ہوئے طریقوں پہ چلیں گے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کے کسی موڑ میں، کسی جگہ پہ ہم مایوس نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم بے بس ہیں، وہ بے بس نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بس میں ہر چیز ہے۔ اب اگر ہم اس سے دوستی لگائیں گے تو دنیا کے کسی میدان میں ناکام نہیں ہوں گے۔
تو شکر اللہ الحمدللہ. اوکے جی، اللہ حافظ.